ये पाकिस्तान भारत सीज फायर पर तैयार हो गए हैं। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से ये बड़ी स्टेटमेंट सामने आ रही है। पाकिस्तान और भारत सीज फायर पर तैयार हो गए हैं। आज के दिन की फतह के बाद की ये सबसे बड़ी खबर है कि पाकिस्तान और भारत जो हैं वो सीज फायर पर तैयार हो गए। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप जिन्होंने कहा था कि हम सालिसी की कोशिश कर सकते हैं और गालिबन नजर भी हमें आ रहा है कि उसमें कामयाब हुए हैं। पाकिस्तान और भारत सीज फायर पर तैयार हो गए हैं। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से ये एक बड़ी स्टेटमेंट सामने आई है। याद रहे कि आज अहम टेलीफोनिक राबता हुआ था मार्को रूबियो और आर्मी चीफ के दरमियान, और ये एक बड़ी खबर है कि पाकिस्तान और भारत सीज फायर पर तैयार हो गए हैं। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से ये स्टेटमेंट सामने आई है। अब तक की सबसे बड़ी खबर आपके साथ शेयर करें कि पाकिस्तान और भारत सीज फायर पर तैयार हो गए हैं। अमेरिकी सदर ट्रंप की जानिब से स्टेटमेंट सामने आई है। पाकिस्तान और भारत कशीदगी की सूरत हाल थी खत्ते में, और अभी बड़ी खबर, बड़ी डेवलपमेंट ये है कि पाकिस्तान और भारत सीज फायर पर तैयार हो गए हैं। पाकिस्तान और भारत के जो हालात थे, जो कशीदा सूरत हाल थी, उस पर अभी तक की सबसे बड़ी डेवलपमेंट ये हुई है कि दोनों मुमालिक पाकिस्तान और भारत सीज फायर पर तैयार हो गए हैं। ये बड़ी खबर है और इसमें सालिसी का किरदार गालिबन अमेरिका ने अदा किया है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से ये बड़ी स्टेटमेंट, बड़ा बयान सामने आया है। याद रहे कि आज मार्को रूबियो का टेलीफोनिक राबता हुआ था हमारे आर्मी चीफ से और इसके अलावा नायब वजीर आजम इसहाक डार से, और उसके बाद जो है ये एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट खित्ते के अमन की जानिब, गालिबन इसे एक हम कदम कह सकते हैं। दोनों ममालिक के शुक्रगुजार है। जनरल जाहिद महमूद हमें इस वक्त ज्वाइन कर चुके हैं, तज्जियाकार हैं आप, बेहद शुक्रिया वक्त देने के लिए। बहुत बड़ी खबर है अभी तक ये कि दोनों मुमालिक सीज फायर पर तैयार हो गए। क्या कमेंट करेंगे? जी देखिए, ये अभी रीसेंट डेवलपमेंट है इवॉल्विंग सिचुएशन के साथ साथ। अल्हम्दुलिल्लाह देखें, अगर पाकिस्तान ने ये इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह एस्केलेशन लैडर पर बहुत ही अच्छी पोजीशन, फर्स्ट टाइम हमने तो अपनी लाइफ टाइम में पाकिस्तान को मिलिटरीली, पॉलिटिकली, डिप्लोमेटिकली एक बहुत ही अच्छे पोजीशन पर देखा है, और अल्लाह का जितना भी शुक्र अदा करना चाहिए वो कम है कि पाकिस्तान का आज एक कैरेक्टर और पाकिस्तानी का कैरेक्टर ये सामने आया है। और वो जो बच्चे जिनकी शहादतें हुई थी, जो इनका हमारे ऊपर बहुत दिलों पर और हमारे दिमागों पर बहुत बड़ा बोझ था, जिनको शहीद पिछले दिनों किया गया है, इर्तजा को, हवा बीबी को, मोहम्मद बिन जुबैर को, उमर जुबैर को, उन बच्चों को का एक बोझ था। तो आई थिंक पाकिस्तान इज इन अ बेटर पोजीशन। हमने डेटरेंस रीगेन की है और अब पाकिस्तान को दुनिया इग्नोर नहीं कर सकती, और ये भारत तो अब बिल्कुल इग्नोर नहीं कर सकता। मेरे ख्याल में बहुत अच्छी मूव है। न्यूक्लियर कंट्रीज हैं दोनों। मैं देखिए, बीइंग अ मिलिट्री मैन, आप बड़े वो होते हैं कि आपको एक होता है कि जी जारी रखना चाहिए, आपका भी कौम का भी एक, लेकिन वी आर अ सेंसिबल नेशन जी। अल्लाह सुब्हाना ताला ने हमें इस्लाम में इसी चीज का हुक्म दिया है, और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हीं चीजों पर हमें फॉलो अप करने का, जब अमन की बात हो तो उसमें दिया। इंसानियत की ताजीम करने वाली कौम है। अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान की अफवाज, पाकिस्तान की अवाम, पाकिस्तान का मीडिया, पाकिस्तान की पॉलिटिक्स, ये सब की जीत है, ये पाकिस्तान की जीत है, ये याद रखिएगा। और अल्लाह का जितना हम शुक्र अदा करें वो कम है। आई थिंक वी हैव रीगेन्ड द डेटरेंस, और उन्होंने जो हमने रिजॉल्व शो किया है जी, रिस्ट्रेंट तो हम कर रहे थे, 3-4 दिनों से बहुत चीजें इकट्ठी हो गई थी, और अवाम में भी एक इस्तराब सा था कि रिस्पॉन्स क्यों नहीं जा रहा, लेकिन रिजॉल्व उधर होता है जी। तो हैव फेथ इन योर मिलिट्री लीडरशिप, हैव फेथ इन योर लीडरशिप, हैव फेथ। ये याद रखिएगा कि पाकिस्तान पे देयर इज नो कम्प्रोमाइज, और इंडियन कॉन्टेक्स्ट में तो सोचा भी नहीं जा सकता कि कभी कम्प्रोमाइज करेंगे। हमारे जो प्रोफेशनल मिलिट्रीज हैं, जिन बच्चों ने, जिन यंगस्टर्स ने, जिन जवानों ने, जिन सिपाहियों ने, जिन जर्नैलों ने, जिन अफसरों ने, जवानों ने, जेसीयूज ने इसमें हिस्सा लिया है, एयरफोर्स, नेवी, सब खराजे तहसीन के मुस्तहिक है। बट तैयारी रखनी है एज अ कौम। अब हमने इस हिंदुत्व माइंड सेट के साथ जिंदगी गुजारनी है। ये इसको एक इवेंट तो खत्म हो जाएगा मे बी, लेकिन ये नफरत तो उसने अपने अवाम में डाल दी है, और आपने एम्बेरस करते इंडियन आर्म फोर्सेस को। उन्होंने जो बीज बोए हैं नफरत, खासतौर पे भारतीय पंजाब में उन सिखों को टारगेट करके, अपने लोगों को टारगेट करके, इसका खुमियाजा मोदी और उसका भारत भुगतेगा। ये मैं आज आप अभी पर नोट करके रख लें कि उन्होंने बीज बो दिया खालिस्तान का, और ये इसको भुगतना पड़ेगा।
لیکن ہم نے دیکھا نا کہ ہم آخری لمحے تک کہتے رہے کہ ہم امن چاہتے ہیں, ہم یہ خواہش رکھتے ہیں کہ خطے کا امن برباد نہ ہو, لیکن ہمیں مجبور کیا گیا. ساتھ رہیے گا, اپنے ناظرین کو ہم یہ دکھا بھی رہے ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے جو سماجی رابطے کی ویب سائٹ کا استعمال کرتے ہوئے پوری دنیا کو ایک اہم پیغام دیا گیا ہے. اسی پر بات کریں گے. سینئر اینکر پرسن طلعت حسین صاحب ہمیں جوائن کر چکے. طلعت صاحب, بہت بڑی خبر ہے, ٹرمپ یہ لکھ رہے ہیں کہ فیصلے پر دونوں ممالک مبارک کے مستحق ہیں, پاکستان اور بھارت نے سمجھداری سے کام لیا. جی, واقعتاً بہت بڑی خبر ہے. میرے خیال میں پاکستان کے لیے اس سے بڑی جیت ان حالات میں ہو نہیں سکتی. اور میں کہہ رہا ہوں ان حالات میں کیوں. پاکستان تیار تھا اگر ہندوستان اگلے سٹیپ پر جاتا, اور آپ نے دیکھا کہ صبح پاکستان کی طرف سے انڈیکیشن آیا کہ نیوکلیر کمانڈ اتھارٹی کا اجلاس بھی ہم بلا رہے ہیں. تو ہمارے لیے تو بڑا واضح سٹینس تھا کہ کیسے ہم نے امریکہ کو یا دنیا کے دوسرے جو اہم ممالک ہیں, ان کے کیپٹلز ہیں, ان تک اپنا پیغام پہنچانا ہے. اور پیغام یہ تھا کہ اگر آپ نے سیز فائر کروانی ہے تو جو پرابلم کریٹ کر رہا ہے دلی, آپ اس کا ہاتھ روکیں. اگر آپ اس کا ہاتھ نہیں روکیں گے تو ہمارے ہاتھ بھی نہیں رکیں گے, اور سیر کا سوا سیر ہوگا. تو اگر آپ اس سیز فائر کو دیکھیں, اس نے تو بات کی ہے کہ دونوں نے روکا ہے, لیکن اصل میں مجبوری ہندوستان کے لیے پیدا کی ہے. اور شروع دن سے پہلگام سے لے کر اس سیز فائر تک ہندوستان کا جو خیال تھا کہ ٹرمپ کی طرف سے اس کو بہت زبردست قسم کا, وہ کہتے ہیں کہ ڈبل ہینڈ شیک اینڈ ٹرپل امبریس قسم کی پالیسی ملے گی, اس کو وہ بڑا اپنے ساتھ بٹھائے گا, وہ نہیں ملی. امریکہ کو پتا تھا کہ اس کے اندر غلطی کس نے کی ہے, اس کے اندر زیادتی کس نے کی ہے. اور آج آپ کو نظر آیا کہ جب پاکستان کی طرف سے جواب گیا تو امریکہ بھی مجبور ہو گیا ہندوستان کا ہاتھ پکڑنے پر. یہ ہندوستان کا ہاتھ پکڑ کر سیز فائر کروائی گئی ہے, یہ جاننا بڑا ضروری ہے. پاکستان کے لیے تو آپشنز بڑی کھلی ہوئی ہیں. انہوں نے 6 جگہ پر حملہ کرنے کی کوشش کی, ہم نے 26 سے جواب دیا. تو میرے خیال میں یہ ون ون ہے پاکستان کے لیے اور واشنگٹن کے لیے, اور یہ لوز اینڈ امبیرسمنٹ ہے دلی کے لیے. صحیح. طلعت صاحب یہ بھی فرمائے گا, اسحاق ڈار جب گفتگو بھی کر رہے تھے وہ کہہ رہے تھے کہ میں پر امید ہوں کہ بھارت شاید بیک فٹ پہ اب چلا گیا تھا, اب اس کو کچھ سمجھ آ جائے. اور جب ہم نے بھارت کی ڈی جی کی پریس کانفرنس ہم نے سنی تھی, وہ بھی یہی کہہ رہی تھی کہ اب ہم بیک فٹ پہ جانا چاہتے ہیں, بس بہت ہو گیا ہے. تو واقعی کیا مودی سمجھ جائے گا, کیونکہ ٹریک ریکارڈ بی جے پی کا اور آر ایس ایس کا کچھ اچھا نہیں ہے, کہتے کچھ ہے کرتے کچھ ہیں. یہ آپ نے بہت اچھا زاویہ نکالا, اور ہم اسی پروگرام میں کرن کے ساتھ بیٹھے ہوئے, روکڑی صاحب کے ساتھ بیٹھے ہوئے بات کر رہے تھے کہ جب 6 اور 7 کو اس نے واردات کی تو اس کی طرف سے جو بیان آیا وہ بھی ذہن میں رکھیے گا کہ اب ہم نے کر لیا ہے, ہم نے ایسکیلیشن نہیں کرنی. اور اگلے 3-4 دن کے اندر آپ نے دیکھا انہوں نے واردات کو کیسے بڑھایا, پھر کل کے واقعات ہوئے تو دوسری مرتبہ پھر ان کی ٹھکائی ہوئی. ہم یقیناً ان کے اوپر یقین نہیں کر سکتے, لیکن اس وقت جو یقین کو توڑنے والے ہوں گے وہ پھر ان ضامنوں کے گلے پڑیں گے جن ضامنوں کی طرف سے ٹویٹ آ رہا ہے, اور وہ ہے ڈونلڈ ٹرمپ. تو اگر آپ دوبارہ سے واردات کرنا چاہتے ہیں تو یہ یاد رکھیے گا کہ اس مرتبہ جو غصہ آپ کی طرف آئے گا وہ صرف پاکستان کی طرف سے نہیں آئے گا, ڈپلومیٹکلی آپ آئسولیٹ ہو جائیں گے. ابھی بھی مودی کے لیے اندرونی طور پر بہت مشکل ہے, بلکہ اگر ہمارے پاس وہ تصویر ہو جس کے اندر وہ اپنی تمام فوج کے لوگوں کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے, اس کے نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر بھی بیٹھے ہوئے ہیں, وہ ایک ریمارکیبل تصویر ہے.